इलेक्शन कमिश्नर ने मेयर बन्नू की नशिस्त पर दोबारा गिनती का हुक्म मुअत्तल कर दिया। प्री कैन को नोटिस जारी करते हुए आइंदा हफ्ते तलब कर लिया। तहसील बकाखेल में प्री पोल धांधली केस की समाअत के दौरान चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, किसी ने मुर्तकब अफराद को बचाने की कोशिश की तो रियायत नहीं देंगे। इंतहा हो गई। खवातीन समेत दीगर पोलिंग अमले को यरगमाल बनाया गया। जिसने भी जुर्म किया है उसको सजा मिलेगी। इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। सिंध में बल्दियाती इलेक्शन के इनकाद में ताखीर का इम्कान। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का इनकाद मार्च में मुमकिन नहीं। सिंध हुकूमत की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती हल्का बंदियों का जारी शेड्यूल मनसूख कर दिया। सिंध में नए बल्दियाती निज़ाम के खिलाफ अपोजिशन जमातों की मुहिम मजीद तेज। पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका 1 पॉइंट एजेंडे के लिए तहरीक इंसाफ का वफ्द आज MQM पाकिस्तान के मरकज बहादुराबाद का दौरा करेगा। बल्दियाती कानून के खिलाफ वज़ीर आला हाउस पर धरने, मुश्तरका एहतजाज और कानूनी उमूर पर मुशावरत होगी। मुस्लिम लीग नून के बड़ों में अहम मुशावरत। ज़राए के मुताबिक पार्टी कायद नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को आम इंतखाबात की तैयारियां शुरू करने की हिदायत जारी कर दी। पार्टी के साबिक बागियों के मुतालिक भी पॉलिसी तैयार। पार्टी पर हमला करने वालों के लिए दरवाजे बंद रखें, मजबूरी में जाने वालों के लिए नरम गोशा इख्तियार किया जाए। इलेक्शन कमीशन ने इल्जामात के केस में फवाद चौधरी और आजम सवाती की माफी कबूल कर ली। इलेक्शन कमीशन ने वफाकी वज़रा को आइंदा मुहतात रहने की हिदायत कर दी। इलेक्शन कमीशन के मेंबर सिंध ने कहा, तमाम इदारे आपके हैं, उन्हें बुरा भला कहना दुरुस्त नहीं। मीडिया से गुफ्तगू में आजम सवाती बोले, EVM पर इलेक्शन कमीशन अच्छे फैसले करने वाला है। हुकूमत इलेक्शन कमीशन को मुस्तहकम करने के लिए साथ खड़ी होगी। इलेक्शन कमीशन को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स की फराहमी पर काबीना में इख्तलाफात। अराकीन ने राय दी कि हुकूमत को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के मामले पर मुलव्वस नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन को EVMs की खरीदारी की यकीन दहानी हुकूमती मैंडेट नहीं है। IMF की शराइत मुकम्मल करना हुकूमत के लिए आज़ाब बन गया। 360 अरब से ज़ायद का मिनी बजट लाए या ऑर्डिनेंस के जरिए मंजूरी कराएं, कोई फैसला ना हो सका। अब पाकिस्तान ने एक बार फिर आलमी इदारे से मीटिंग का फैसला कर दिया। 12 जनवरी से कबल हुकूमत IMF से रिलीफ लेने की कोशिश करेगी। मुल्क में गैस बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। दिन हो या रात गैस भूल कर भी नहीं आती। शहरी परेशान। पंजाब में लाहौर, गुजरावाला समेत बेशतर इलाकों में लोग ताज़ा रोटी खाना ही भूल गए। कराची में भी हालात बदतरीन। घरेलू और सनती सार्फिन के लिए सर्दी गुजारना मुश्किल हो गया। लाहौर रिंग रोड पर टोल टोकन टैक्स में इजाफा। कार 50 रुपए, वैगन और कोस्टर 100 रुपए, बस 250 रुपए, लोडर 300, ट्रक 500 रुपए अदा करेगा। ट्रांसपोर्टर्स का फैसला मानने से इनकार। टोल प्लाजों पर गाड़ियां खड़ी कर दी। मौलाना तारिक जमील ने श्रीलंकन हाई कमीशन में प्रियंथा कातिल पर ताज़ियत की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, किसी को हक हासिल नहीं, वो किसी को जलाए। सारी जिंदगी मोहब्बत और उल्फत का पैगाम दिया है। जहालत एक बहुत बड़ा अंधेरा है। कराची में कौमी इदारा सेहत बराए अतफाल के मुलाजमीन का दूसरे रोज भी एहतजाज। मुलाजमीन ने अस्पताल की इमरजेंसी और OPD समेत दीगर शोबों का बायकॉट कर दिया। एहतजाज के बाद सिंध में दिल की बीमारी के सबसे बड़े अस्पताल में दाखिल मरीजों को शदीद परेशानी का सामना।
برطانیہ اور یورپ میں قدرتی گیس کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ نیوز ایجنسی کے مطابق گیس قیمتوں میں اضافہ زیادہ طلب کی وجہ سے ہوا۔ یورپ میں 20% اضافے سے نیچرل گیس کی قیمت 175 یورو فی میگا واٹ آور ہو گئی۔ بھارتی روپیہ ایشیا کی بدترین پرفارمنگ کرنسی بن گیا۔ غیر ملکی فنڈز نے بھارتی اسٹاک مارکیٹ سے $4 ارب نکال لیے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق علاقائی مارکیٹس کی نسبت بھارت سے سب سے زیادہ سرمایہ کا انخلا ہوا۔ بھاری سرمایہ کے انخلا کا مطلب بھارتی کرنسی پر عدم اعتماد ہے۔ اکتوبر میں جونیئر پی ایس ایل کرانے کا سوچ رہے ہیں۔ چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کا کہنا ہے کہ ہر کرکٹ یہاں لانے کو تیار ہوں، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھ سکتے۔ ہماری غیر ملکی سیریز میں باؤنسنگ پیچز پر کارکردگی خراب رہی ہے، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنا ہوگی۔ آئی سی سی نے T20 کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ بابر اعظم کی 1 درجے ترقی، تیسرے سے دوسرے نمبر پر آ گئے۔ انگلینڈ کے ڈیوڈ ملان کی پہلی پوزیشن برقرار۔ بابر اعظم اور ڈیوڈ ملان کی ریٹنگ پوائنٹس برابر ہیں۔ پاکستانی وکٹ کیپر محمد رضوان کی 1 درجے ترقی، تیسرے نمبر پر آ گئے۔ ٹیسٹ رینکنگ میں آسٹریلیا کے مانس لبوشن نمبر 1 بلے باز بن گئے۔ ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی تیسرے پوزیشن کے میچ کے لیے پاکستانی اور بھارت کی ٹیمیں آمنے سامنے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان میچ جاری۔ دونوں ٹیموں کو گزشتہ روز سیمی فائنل میں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اسکردو کے شہری کا مصنوعی گلیشیئر بنانے کا کامیاب تجربہ۔ مصنوعی گلیشیئر بنانے سے علاقے میں پانی کے مسائل حل کرنے میں مدد ملے گی۔ مصنوعی گلیشیئر کی تیاری کے لیے درجہ حرارت -10 ڈگری تک لایا گیا۔ ملک میں پہلی بار خوشی پڑھانے کا فیصلہ۔ ہر حالات میں خوش کیسے رہنا ہے، اب طلبہ کو پڑھایا جائے گا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور نے خوشی کا ڈگری پروگرام متعارف کرا دیا۔ ماسٹرز ڈگری حاصل کرنے کے لیے دورانیہ 2 سال ہوگا۔ جی یکساں ترقی نہیں تھی۔ یکساں ترقی ہمارا مینیفیسٹو ہے، ہمارا منشور ہے، ہمارا مشن ہے۔ اگر ان کا منشور سلیکٹیو ڈیولپمنٹ نہ ہوتا تو کیا وہ ایک ایسے صوبے کے اندر جہاں پہ لوگوں کو پینے کا پانی میسر نہیں تھا اور آپ کے پیریفری پہ ساؤتھ میں جو لوگ ہیں وہ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، وہ تمام پیسے اپنی کانسٹیچوئنسیز میں ڈالتے؟ انہوں نے ڈالی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پرانے پروجیکٹ ڈاکومنٹ کھول کے یہ جو ان کی میگا اسکیمیں تھیں ان کے سوشل آڈٹ بھی کرنے چاہیے۔ ہم فورینزک آڈٹ تو کرتے ہیں، ہم فائنینشیل کرپشن کو تو دیکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہمیں سوشل کرپشن بھی دیکھنی چاہیے۔ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کن بنیادوں پر ان پروجیکٹس کو جسٹیفائی کیا گیا جہاں پر غریب اضلاع کو چھوڑ کر اپنی کانسٹیچوئنسیز میں پیسے ڈالے گئے، کن بنیادوں پر جسٹیفائی کیا گیا کہ یہ پروجیکٹ کرنے چاہیے، عوام کے ٹیکس کا پیسہ لگنا چاہیے۔ یہ صرف فائنینشیل کرپشن نہیں ہے، یہ سوشل کرپشن بھی ہے، اور ہمیں سوشل کرپشن کی بات بھی کرنی چاہیے۔ اگر کوئی عوام کا حق چھین کر اپنے حلقوں پہ لگاتا ہے تو اس سے بڑا کوئی جرم نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس کو بھی دیکھنا پڑے گا۔ ویسے شہباز شریف صاحب کا جو کیس ہے وہ ان کا پاناما ہے۔ جیسے پاناما آپ نے پیچھے دیکھا تھا، یہ جو 16 ارب ہے یہ شہباز شریف صاحب کا پاناما بھی آن پہنچا ہے، اور یہ اس پاناما سے جان نہیں چھوٹے گی۔ آپ دیکھیں گے ہسٹری اپنے آپ کو ریپیٹ کرے گی، اسی طرح عدالت سے بھاگیں گے، اسی طرح سزائیں ہوں گی، اسی طرح عدالتوں کی یہ کردار کشی کریں گے، اسی طرح باہر جانے کے ہیلے بہانے کریں گے۔ دوبارہ آپ دیکھیں گے ہسٹری کا پہیہ چلے گا، لیکن یہ احتساب سے بچ نہیں سکیں گے۔